और चलिए आज का एजेंडा की शुरुआत करेंगे कश्मीर से आ रही अहम खबर के साथ, जहां हंदवाड़ा पुलिस ने रेशीपुरा करालगुंड इलाके में एक सेक्स रैकेट का भांडाफोड़ किया। पुलिस ने एक जोड़े सहित 5 लोगों को गिरफ्तार किया। पुलिस अधिकारी के अनुसार करालगुंड के रेशीपुरा में एक व्यक्ति के घर में अनैतिक गतिविधियां चल रही थी। पुलिस अधिकारी ने कहा 5 लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें घर का मालिक, उसकी पत्नी, एक सेक्स वर्कर और 2 ग्राहक शामिल हैं। इसके अलावा 47,800 रुपए भी बरामद किए गए। मामले की जांच की जा रही है। अब हंदवाड़ा करालगुंड में जिनसी स्कैंडल का पर्दाफाश। हंदवाड़ा पुलिस ने जिनसी स्कैंडल का पर्दाफाश किया है और इस सिलसिले में अभी तक 5 अफराद की गिरफ्तारी अमल में लाई गई है, जिनमें 2 खवातीन, मालिक मकान और 3 अफराद भी शामिल हैं। कुल मिलाकर 5 अफराद शामिल है। इससे पहले श्रीनगर और जम्मू में 2 जिनसी स्कैंडल यानी कि 2 सेक्स रैकेट का जो पर्दाफाश हुआ है, और इस सिलसिले में आज हंदवाड़ा पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए करालगुंड हंदवाड़ा के करालगुंड ऋषिगुंड में करालगुंड रिशपोरा में यानी कि एक सेक्स स्कैंडल का पर्दाफाश किया है, जिसमें अभी तक 5 अफराद की गिरफ्तारी अमल में लाई गई है और पुलिस ने छापामार कार्रवाई शुरू की है। बताया जाता है कि एक बड़ा स्कैंडल है। इसकी जानब से एक प्रेस नोट आया है जिसमें यह कहा गया है कि 5 अफराद जो है अभी तक गिरफ्तार किए गए हैं, जिसमें मकान मालिक और उसकी बीवी और एक और खातून जो है वो भी उसमें शामिल है, और 3 लोग जो बारामूला से ताल्लुक रखते हैं उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। यानी कि पुलिस को एक मुसद्दका इत्तला मिली थी कि इस इलाके में एक जिनसी स्कैंडल का जो है जिनसी स्कैंडल चल रहा है, और जिस सिलसिले में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करके आज इस स्कैंडल का पर्दाफाश किया है। यानी कि कश्मीर से अब तीसरा स्कैंडल सामने आ रहा है। इससे पहले श्रीनगर के बाद जम्मू और अब हंदवाड़ा करालगुंड रिशपोरा में इस तरह का स्कैंडल जो है वो सामने आ चुका है, और लोगों ने पुलिस की इस कार्रवाई की बड़े पैमाने पर सताइश की, क्योंकि इस तरह के जिनसी स्कैंडल जिससे माशरा तबाह हो जाता है, माशरा तबाह हो रहा है, और इस सिलसिले की जो है पुलिस की सताइश की जा रही है। तो लोग यही मुतालबा करें कि जो और लोग भी इसमें मुलविस होंगे उन्हें भी फौरी तौर गिरफ्तार किया जाए, ताकि इस तरह की कार्रवाई मुस्तकबिल में हमें देखने को नहीं मिल पाएगी। इस सिलसिले में बाज़ाब्ता तौर पर जो है पुलिस ने FIR दर्ज किया है और बड़े पैमाने पर जो है इस सिलसिले में कार्रवाई जारी है, तहकीकात शुरू की गई है। हो सकता है कि आने वाले वक्त में मजीद गिरफ्तारियां भी मुतवक्का है, क्योंकि जब भी कोई जिनसी स्कैंडल सामने आ जाता है तो उसकी तार जो है वो दूर दूर तक फैली होती है। तो इस सिलसिले में लगता है कि आने वाले वक्त में मजीद गिरफ्तारियां भी मुतवक्का हो सकते हैं। फिलहाल पुलिस ने जो प्रेस नोट यहाँ पर दिया है उस सिलसिले में साफ कहा गया है कि जिनसी स्कैंडल 5 अफराद गिरफ्तार, माल की मकान समेत 2 खवातीन, यानी कि बड़े पैमाने पर जो है इस तरह की कार्रवाई अमल में लाई गई है। तो उम्मीद है कि आने वाले वक्त में जहां जहां इस तरह की कार्रवाइयां होती है उन पे पुलिस की कड़ी निगाह रहेगी। नेटवर्क 18 के लिए यहिया। तो ये थे हमारे साथी याह्या सुल्तान, जिनसे हम राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, और इस वक्त वहां पर क्या कुछ कार्रवाई की गई है उसके बारे में हम उनसे जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। आपको एक बार फिर से बता दें कि इस तरह का ये तीसरा मामला है जहां हंदवाड़ा पुलिस ने रेशीपुरा करालगुंड इलाके में सेक्स रैकेट का भांडाफोड़ किया। पुलिस ने एक जोड़े को तो गिरफ्तार किया ही, साथ ही 5 लोगों को इसमें गिरफ्तार किया गया। एक जोड़े सहित 5 लोगों को गिरफ्तार किया गया। पुलिस अधिकारी ने कहा कि करालगुंड के रेशीपुरा में एक व्यक्ति के घर में ये तमाम तर गतिविधियां चल रही थी, मुसद्दका इत्तला मिली थी, उसी के बाद ये कार्रवाई की गई। इसमें घर का मालिक, उसकी पत्नी, एक सेक्स वर्कर और 2 ग्राहक शामिल हैं। इसके अलावा 47,800 रुपए भी बरामद किए गए हैं। तो हम इस पर मजीद मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, याह्या सुल्तान से राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि इस वक्त की सूरत हाल हमें पता चल सके। और जिस तरह से अभी हमने देखा था कि कल जो याह्या सुल्तान ने तमाम तर जानकारी दी थी उसके मुताबिक हंदवाड़ा पुलिस ने अब ये कार्रवाई की है, और जो मकामी लोग हैं कहीं ना कहीं इस कार्रवाई की वो बेहद सराहना कर रहे हैं कि उनके इलाके में जिस तरह के गतिविधियां चल रही थी उनका पर्दाफाश किया गया, उनके बारे में कार्रवाई जो है ये की गई। तो हंदवाड़ा पुलिस ने रेशीपुरा करालगुंड इलाके में सेक्स रैकेट का भांडाफोड़ किया। और सीधे रुख करना चाहेंगे, हमारे साथ मौजूद है हमारे साथी याह्या सुल्तान। याह्या, अपनी तरह का ये तीसरा इस तरह का मामला पेश आया है
ہندواڑہ سے یہ معاملہ پیش آیا ہے. بے حد چونکانے والی بات ہے کہ ایسے علاقے منظر عام پر آ رہے ہیں جن کے بارے میں شاید اس طرح کی امید کرنا بھی ناممکن تھا، لیکن اب سب کچھ جو ہے وہ پولیس نے باقاعدہ مصدقہ اطلاع ملنے کے بعد یہ کارروائی کی ہے. ابھی کیا کچھ آپ کے پاس تفصیلات ہیں؟ جی ہنا، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج تیسرا سیکس ریکٹ ہے جو کشمیر سے آ رہا ہے، یعنی کہ پہلے سری نگر، اس کے بعد جموں، اب سیدھا جو ہندواڑہ کے کرال گنج سے آیا ہے، جس میں ابھی تک جو تفصیلات ہیں اس میں 5 افراد کی گرفتاری عمل میں لائے گئے ہیں. اس میں مالک مکان اور اس کی بیوی، اور اس سمے یعنی کہ اس بارہمولہ ایریا سے 2 لوگ اور ایک جو سیکس ورکر ہے اس کی گرفتاری عمل میں لائی گئی. یعنی کہ ایک بڑا جنسی سکنڈل ہے، یعنی کہ جسم فروشی کا دھندا جو ہو رہا تھا اس کا ہندواڑہ پولیس نے پردہ فاش کیا ہے اور لوگوں نے اس کی ستائش بھی کی ہے. یعنی کہ یہ چونکانے دینے والی بات ہے کہ اب جموں کشمیر سے تیسرا واقعہ جو ہے اس طرح کا سامنے آ رہا ہے. یعنی کہ کشمیر میں اس طرح کے واقعے نہیں ہو پاتے تھے کیونکہ یہ صوفیوں اور سنتوں کی سرزمین مانی جاتی تھی. اس طرح کے واقعے یہاں پر جنم نہیں لیتے تھے، لیکن اس طرح کے واقعے اب جو ہے جنم تو لے رہے ہیں، لیکن اب پولیس نے شکنجا کسا ہے. یعنی کہ ایک بڑی کارروائی ہے. اب تیسرا سکنڈل اور ان 5 افراد کی جو ہے گرفتاری عمل میں لائی گئی. اس سے پہلے سری نگر، اسے جموں میں بھی اس طرح کی کارروائی عمل میں لائی گئی. لیکن ایک بات میں یہاں پر کہنا چاہتا ہوں کہ جو یہ سیکس سکنڈل ہے، فی الحال 5 افراد کی گرفتاری، لیکن مزید گرفتاریاں جو ہے وہ اس میں متوقع کی ہیں. جب بھی کوئی جنسی یا اس طرح کا کوئی سکنڈل ہوتا ہے اس کی تار جو ہے وہ دور دور تک پھیلی ہوتی ہے. تو اس میں جو ہے ایس پی ہندواڑہ جو ہے انہوں نے کارروائی شروع کی ہے اور FIR درج کیا ہے، اور لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں مزید گرفتاریاں جو ہے وہ اس میں متوقع ہے اور مزید لوگ جو گرفتار ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس طرح کی کارروائی نے پورے علاقے میں جو ہے ہم کہیں گے کہ اس وقت سناٹا ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ اس طرح کا جو ہے سکنڈل سامنے آئے. یہ جو افراد خانہ ہے وہ کافی غریب بھی ہے، لیکن انہوں نے اس طرح کا جو ہے جنسی سکنڈل جو ہے شروع کیا تھا، اور وہ بھی گھر میں. اس سے اگر کسی ہوٹل یا وغیرہ، لیکن اب گھر میں اس طرح کی کارروائی دینا یہ تو ایک بڑی بات ہے. جی ہے نا. یحییٰ، آپ سے جاننا چاہیں گے جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، ان مالک مکان اور ان کی بیوی کے علاوہ اور کسی کے بارے میں کوئی جانکاری مل پائی ہے؟ خاص طور پر یہ ضرور جاننا چاہیں گے یہ علاقہ کس طرح کا تھا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ آس پاس کے لوگ بھی متاثر ہوتے ہیں، پورا سماج جو ہے کہیں نہ کہیں متاثر ہوتا ہے. جی نا، میں یہ کہوں کہ فی الحال جو مالک مکان، اس کی بیوی اور 2 افراد جو ہے جن کا تعلق بارہمولہ ایریا سے ہے، کیونکہ یہ ایریا جو ہے یہ بارہمولہ کے نزدیک پڑتا ہے، کرال گنج ہندواڑہ ایریا. تو 2 افراد جو ہے وہ کرال گنج، اور ایک جو اس میں سیکس ورکر ہے، فی الحال اس کا نام ہم نہیں بتا سکتے ہیں، وہ بھی اسی ایریا، وہ ہندواڑہ کے نہیں ہے بلکہ دور کے اور علاقے بارہمولہ سے ہی تعلق رکھتی ہے. تو فی الحال اس کا نام جو ہے وہ نہیں آ رہا ہے. لیکن ایک بات یہ ضرور ہے کہ لوگ کافی پریشان ہیں اس وقت. اس علاقے میں کوئی بھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اس بات پر، لیکن لوگ اسی طرح انہوں نے ہم سے بات کی کہ بنا نام کے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کارروائی ہونی چاہیے اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں انہیں کراری واقعی سزا ملنی چاہیے، تاکہ آنے والے وقت میں یعنی کہ مستقبل میں اس طرح کے واقعے اس علاقے میں جنم نہ ہو، کیونکہ پورا معاشرہ جو ہے وہ اس سے تباہ ہو سکتا ہے. کیونکہ اس کے آس پاس جو سکول ہیں، کالجز ہیں، جہاں پر ہماری بیٹیاں قوم کی ہیں وہ جاتی ہیں، تو اس طرح سے ایک پورا معاشرہ جو خراب ہوتا ہے. اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ منشیات کا دھندا جو ہے وہ بھی چل رہا ہے، اس پہ بھی کڑی نگاہ پولیس کے. لیکن اب ایک پولیس کے لیے ایک بڑا جو ہے چیلنج بننے جا رہا ہے کہ اس طرح کے واقعات جو جس میں جسم فروشی کا دھندا ہو، یہ ہر آئے روز جو ہے اب جنم لینے کی کوشش کر رہے ہیں. اور تیسرا بڑا واقعہ جو ہے جموں کشمیر سے، اور کوششیں ہیں کہ پولیس نے ہم نے پولیس سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ آنے والے وقت میں مزید گرفتاریاں، چھاپہ مار کارروائیاں شروع کی گئی ہے، اور جو بھی لوگ اس میں ملوث ہیں انہیں بخشا نہیں جائے گا. اور لوگ بھی اس پولیس کی اس کارروائی کی بڑے پیمانے پر لوگ ستائش کر رہے ہیں کہ تاکہ آنے والے وقت میں جو ہے معاشرے کو تباہ ہونے سے بچایا جا سکے. تو اس طرح کی کارروائی ہے. لوگ یعنی کہ کل سے سماجی کارکن اور سبھی لوگ جو ہے اس پر پولیس سے رابطے میں ہیں کہ جو بھی لوگ اس میں ہیں، چاہے آس پاس کے ہو یا کچھ، کیونکہ پورا علاقہ اس سے اب متاثر ہو رہا ہے. جو میں نے پہلے بھی ہننا کہا کہ اس علاقے میں جو ہے ڈگری کالجز ہیں اور ایسے سکولز ہیں جہاں پر ہماری بچیاں جاتی ہیں. تو اس طرح سے جو ہے ایک معاشرہ خراب ہونے کی جو ہے جی آپ کے ساتھ لگاتار ہم یہ تمام تر جانکاری اپنے درشکوں تک پہنچائیں گے. ہمارے ساتھ سری نگر سے ہمارے ساتھی شبیر میر بھی جڑ رہے ہیں. شبیر، تیسرا اس طرح کا معاملہ سامنے آیا ہے، کس طرح سے آپ اس کو دیکھیں گے؟ خاص طور پر جو تمام تر جو تفصیلات آ رہی ہیں، گھر کے مالک جو ہے وہی کہیں نہ کہیں اس میں انوالو تھے، ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور تمام تر چیزوں پہ آپ سے جانکاری چاہیں گے شبیر.
गाँव आसपास था ठीक है सुनो गाँव आसपास तो हम बात करने की कोशिश कर रहे हैं और याहिया भी हमारे साथ मौजूद है। याहिया, जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक काफ़ी इसमें रकम भी बरामद की गई है यहाँ से पुलिस ने। 50,000 के करीब जो है रुकूमात बरामद किए गए। तो ये धंधा जो है ये इसीलिए चलता है कि इससे वो कुछ जो है पैसा हासिल करना है, यानी कि एक रेडीमेड पैसा उनको मिल पाता है। ये नहीं चाहते कि कोई और काम और इसी जिस्म फरोशी से वो पैसा हासिल करें, और इसी सिलसिले में जो है इन्होंने अब घर में इस धंधे की शुरुआत की थी। तो कहीं न कहीं जो पुलिस का कहना है कि उन्हें मौसूल इतलात, इससे पहले भी रमजान में जो इस तरह के इतलात मौसूल हुए थे, लेकिन वो इस पर काफी नजर रख रहे थे कि आया इसमें हकीकत है या नहीं, या जो इसके घर में जो आना जाना था लड़कियों का या इस लोगों का आना जाना था, तो पुलिस पहले से ही इस पर नजर रखी थी कि अब जब कल पुलिस को इतला मिली कि वहां पर एक लड़की है और वो 2 अफराद और भी आ चुके हैं, तो पुलिस की जो एसएचओ की टीम है उन्होंने पूरे जो है मकान को घेरे में ले लिया। तो वहां पर उन्होंने पाया कि वहां पर जिस्म फरोशी का ये धंधा जो है वो चल रहा था, और फिर इब्तिदाई तहकीकात में जो है वहां पर 50,000 के करीब जो है वो रुकूमात भी बरामद की गई है। तो आने वाले वक्त में जो है मजीद इतलात ये आ सकती है कि जो और लोग इसमें पहले से ही वहां पर आने के आ रहे थे इस इलाके में, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। तो पुलिस ने पूरी तरह से इस पर जो है अब बड़ी कार्रवाई शुरू की है। बिल्कुल, और आज दिन भर इस अहम खबर पर तमाम तर अपडेट, तमाम तर रिएक्शंस जो है वो हम अपने नाज़रीन तक पहुंचाते रहेंगे। याहिया सुल्तान, आज के एजेंडे में इस वक्त जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे तमाम तर जानकारी के लिए। यहाँ रुकना चाहेंगे एक ब्रेक के लिए।